बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नई नई शादी के बाद हर लड़की ये सोचती है कि वो अपने ससुराल में सबके दिल जीत लेगी। वो कोशिश भी करती है, एडजस्ट भी करती है, लेकिन फिर कुछ ही महीने में वही लड़की सबके नज़र में मसला बन जाती है। आखिर ऐसी कौन सी गलतियां हैं जो एक लड़की एक अच्छी बहू नहीं बन सकती? वो क्यों रिजेक्ट करवा दी जाती है? आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, खास तौर पर उन लड़कियों के लिए जो नई नई शादी करके ससुराल गई हैं या जाने वाली हैं, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि बहू बुरी नहीं होती, लेकिन उसकी कुछ छोटी छोटी गलतियां लोगों के दिल में उसकी इमेज खराब कर देती हैं। और सबसे बड़ी बात, इसे खुद भी पता नहीं होता कि वो कहाँ गलत जा रही है। अस्सलामुअलैकुम माय लवली क्वींस, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगी और अपनी लाइफ को स्ट्रांग बनाने की कोशिश कर रही होंगी। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि यहाँ हम बात करते हैं सेल्फ रिस्पेक्ट, वुमेन लाइफ और रियल लाइफ एक्सपीरियंस की। नई बहू बहुत ज़्यादा इमोशनली तौर पे सेंसिटिव होती है। वो हर बात को पर्सनल लेना शुरू कर देती है। अगर कोई और बंदा बात कर रहा है, किसी भी टॉपिक पे बात हो रही है, किसी के कपड़ों जूतों की बात हो रही है, अब शादी हुई है, शादी के बाद लोगों ने उनको गिफ्ट्स दिए हैं और वो बात कर रहे हैं कि ये इनकी ये चीज़ अच्छी नहीं थी, ये चीज़ अच्छी नहीं थी, तो वो समझेंगी कि शायद ये मेरे बारे में बात कर रहे हैं या हमारी फैमिली को टोक रहे हैं या हमारी फैमिली के बारे में बात कर रहे हैं। तो वो हर चीज़ को पर्सनल लेना शुरू कर देती हैं। वो सोचती हैं कि शायद हम सही नहीं हैं, ये सही है या ये सही नहीं है, हम गलत हैं। तो इस तरह नहीं करना चाहिए। आपको हर चीज़ को नेगेटिव नहीं सोचना चाहिए। अगर सास, एक माँ अपने बेटे को किसी काम के लिए रोक रही है या मना कर रही है, तो बहू समझती है कि शायद ये मुझे मना कर रही हैं या शायद ये मेरी खुशी में खुश नहीं है। बहू हर चीज़ को उल्टा लेना शुरू कर देती है। शुरू में दिन ही ऐसे होते हैं, नया माहौल होता है, नया घर होता है, नए लोग होते हैं, समझना मुश्किल हो जाता है एक दूसरे को। तो वक्त दें, थोड़ा सा टाइम दें, उसके बाद आपकी लाइफ में सब कुछ सेट हो जाएगा। सास के साथ कंपटीशन करना कि अगर वो इस तरह कर रही हैं तो मुझे भी इसी तरह करना चाहिए, या वो अच्छे कपड़े पहन रही हैं, अच्छा लिबास ले रही हैं, या वो अच्छी चीज़ ले रही हैं तो मैं भी इसी तरह की लूँगी जैसे वो ले रही हैं, या जैसे उनको उनके बेटे ने लेके दिया वो मुझे भी ऐसे लेके दें। देखें, आप ऐसे ना करें। आप अपने शोहर के साथ, अपनी सास के साथ एक कंपटीशन ना बनाएं। वो उनका बेटा है, आप अभी आई हैं और उन्होंने उनको पाला है, उसको बड़ा किया है, उसको इस मकाम तक लेकर आई हैं जिसका वो हक अदा कर रहा है। आप औरतें इस तरह करती हैं कि अगर मिसाल के तौर पे उन्होंने, बेटे ने कोई माँ को चीज़ ला के दी है तो बहू कहेगी हाँ हाँ, चलो महसूस नहीं करवाएगी, उनको नहीं बोलेगी, पर दिल में एक बात ले लेगी कि हाँ उसको माँ को ला के दी है, मुझे नहीं ला के दी। तो इस तरह की सोच ना रखें। इसी तरह छोटी छोटी आप हर बात को नेगेटिव लेना शुरू हो जाएंगे ना, तो आपका दिमाग बिल्कुल नेगेटिव हो जाएगा। आप हर चीज़ को नेगेटिव सोचना शुरू कर देंगे। अक्सर बहुएं काम में कंपटीशन करती हैं कि मेरी सास काम इतना करेगी तो मैं भी इतना करूंगी। दो बेटे हैं, ये एक बेटा है, उन्होंने शादी करके बहू को लाई है, तो ये नहीं है कि अब उन्होंने कंपटीशन करना आप लोगों ने शुरू कर दें। आप एक तरीके के साथ काम करें, आप मिल बांट के काम करें। कोई बात नहीं अगर आपने 2 काम या 3 काम फालतू कर दिए हैं, 2 उन्होंने किए हैं, 3 आपने किए हैं, तो कोई बात नहीं। वो आपको इसीलिए लेकर आई हैं कि वो अपना घर संभाले, वो अपना घर आपके जिम्मे करना चाहती हैं। वो चाहती हैं कि आप अपना घर संभाल लो, आप घर की केयर करो, उस घर का ख्याल रखो, आप उनके बेटे का ख्याल रखो। ठीक है, सास ससुर आपका फर्ज नहीं है, आपका सिर्फ शोहर आपका फर्ज है, पर आप अपने शोहर के लिए अपने सास ससुर की खिदमत करो। एक बड़े होने के नाते उनका एहतराम करो कि वो मुझसे बड़े हैं, वो मेरे शोहर के माँ बाप है, इस वजह से भी आप एहतराम करो। आप जो आज बोगे कल को वही आप काटोगे। ये नहीं है कि दिन में मैंने रोटियां बनाई थी तो शाम को वो रोटी बनाएं, या दिन में मैंने खाना बनाया था तो शाम को वो बनाएं। कोई बात नहीं, आप दिन में अगर आपने रोटियां बनाई हैं तो आप शाम को भी बना लो। इतनी ज़्यादा तो नहीं काम होता ना, काम तो मिल बांट के करने से होता है। हो सकता है उन्होंने कोई और काम ज़्यादा कर लिया हो, उस वजह से वो थक गई हो। कुछ उम्र का भी तकाजा होता है कि वो एज उनकी ज़्यादा हो गई होती है, वो थक जाती हैं, उनके जिस्म में, जोड़ों में, हड्डियों में दर्द रहने लगता है, जिस वजह से भी वो ज़्यादा काम नहीं कर सकती। और प्लीज़ इस वजह से भी इन छोटी छोटी बातों को इग्नोर किया करें। इग्नोर करने से आपके घर में खुद सुकून होगा। आप अपने शोहर के आगे अपनी रिस्पेक्ट बढ़ाएंगे। जब आप उनकी खिदमत करेंगे, उनका ख्याल रखेंगे, तो आप अपनी रिस्पेक्ट बढ़ाएंगे। शादी के शुरू के दिन जो होते हैं ना, वो थोड़े से मुश्किल होते हैं एडजस्ट होने में, पर ये नहीं है कि आप एकदम से कहें कि सब कुछ मेरी मर्जी का हो जाए। ऐसा नहीं होता। एक घर को चलाने वाली आपकी सास होती हैं, जो शादी से पहले वो उनका घर होता है, वो अपनी मर्जी से वहाँ पे सब चीज़ें सेटल कर रही होती हैं। उन्होंने सब चीज़ें मैनेज की हुई होती हैं कि खाने में क्या बनेगा, या घर का रहन सहन कैसा होगा, सफाई सुथराई, या चीज़ें समेट के रखना कि कौन सी चीज़ कहाँ पड़ी है। और आप एकदम से आएँ और आप एकदम से कहें कि सब कुछ मेरी मर्जी का हो जाए, तो ऐसा नहीं होता। एकदम से आपकी मर्जी का नहीं होगा।
آہستہ آہستہ آپ کا ایک وہاں پہ مقام بڑھے گا، آہستہ آہستہ آپ وہاں پہ ایڈجسٹ ہوں گی، تب جا کے آپ کی مرضی کا سب کچھ ہونے لگ جائے گا۔ اکثر بہوؤں کی یہ سوچ ہوتی ہے نا کہ یہ ہمیں لے کر آئی ہیں تو یہ ہمیں قبول بھی کریں، یہ سب کچھ ہمارے حوالے کر دیں۔ وہ نیو گھر میں نہیں آئی، آپ کی ساس نیو گھر میں نہیں آئی، آپ ایک نیو گھر میں آئی ہو۔ آپ کو سب کو سمجھنے کے لیے ٹائم چاہیے۔ آپ پہلے شروع میں سب کو سمجھو، خاموشی سے ان کے سب کے کام کرو، خدمت کرو، ان کے ساتھ اچھا سلوک رکھو۔ ملازم بننے کا نہیں کہہ رہی کہ آپ ملازم بن جاؤ، پر ایک طریقہ کار ہوتا ہے، آپ سب کا خیال رکھو۔ یہ نہیں ہے کہ اپنے حصے کا تھوڑا سا کام کیا اور سائڈ پہ ہو گیا کہ ہاں میرا تو ساس سسر کا، ان کے ساتھ میں نے نہیں رہنا یا ان کا کام میں نے نہیں کرنا، یہ میری ذمہ داری نہیں ہے۔ تو ایسی نہیں سوچ ہونی چاہیے، آپ کو مل بانٹ کے کام کرنا چاہیے۔ آپ یہی سوچ لو جو آج آپ کر رہی ہو نا، کل کو آپ کی اولاد نے بھی آپ کے ساتھ اسی طرح کرنا ہے۔ اگر آج آپ کے بچے ہو جاتے ہیں، آپ کے بچے ہیں وہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ دادا دادی کا خیال رکھ رہے ہیں، ان کو کھانا پینا دے رہے ہیں، ان کو اچھا کھانا پینا دے رہے ہیں، بچے بالکل ویسے ہی کاپی کرتے ہیں۔ جو چیز بچوں کے بچپن میں ان کے دماغ میں فٹ ہو جاتی ہے نا، وہ ہمیشہ فٹ رہتی ہے، وہ ہمیشہ ان کو یاد رہتی ہے۔ مثال بھی بنی ہوئی ہے، جیسا بوگے ویسا کاٹو گے۔ اللہ تعالیٰ بھی آپ کی نیت دیکھ رہا ہوتا ہے۔ آپ اگر یہ کہتے ہو نا کہ میں تھک جاتی ہوں، میں ملازم نہیں ہوں، تو آپ اللہ کی رضا کے لیے کرو۔ آپ اس لیے کرو کہ اللہ تعالیٰ اس میں راضی ہوں گے، اللہ تعالیٰ میری خدمت سے خوش ہوں گے۔ اگر آج آپ کسی کی ماں باپ کی خدمت کرو گے، کل کو آپ کے ماں باپ کی بھی کوئی خدمت کرے گا۔ اگر آپ اپنے ساس سسر کے ساتھ اچھے نہیں ہونا، اور یہ بات آپ کے مائکے میں آپ کی بھابھیوں کو پتہ چلتی ہے، تو آپ کی بھابھیاں بھی ویسے ہی سلوک کرتی ہیں پھر آپ کے ماں باپ کے ساتھ۔ وہ آگے سے یہ جواب دیتی ہیں کہ اگر آپ کی بیٹی نہیں کرتی ان کی خدمت تو ہم کیوں کریں آپ کی خدمت۔ بہو پڑھی لکھی ہے، وہ آئی ہے، وہ تو اس بات کا ہی روب جھاڑتی رہ جائے گی کہ میں تو پڑھی لکھی ہوں، میں پڑھی لکھی ہوں، اس وجہ سے میں یہ کام کیوں کروں۔ بہن سب نے کام کرنے ہوتے ہیں، جو پڑھا لکھا ہے وہ بھی کام کرتا ہے، جو ان پڑھ ہوتا ہے وہ بھی وہی کام کرتا ہے۔ اگر ایک ان پڑھ عورت اپنے بچوں کا خیال رکھ رہی ہے، ان کے پیمپر چینج کر رہی ہے، سارے کام کر رہی ہے اپنے گھر کے، تو پڑھی لکھی عورت نے بھی یہی کرنا ہے، اس نے کچھ مختلف نہیں کرنا۔ تو اپنی یہ سوچ جو ہوتی ہے ان لڑکیوں کی کہ ہم تو پڑھی لکھی ہیں، ہم کیوں کام کریں، ہمارا تو اس طرح ایگو خراب ہو جائے گی، ہماری تو ویلیو خراب ہو جائے گی، ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ سب نے اپنا گھر سنبھالنا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے عورت کو بنایا ہی اس لیے کہ وہ اپنے شوہر کی، اپنے بچوں کی خدمت کرے، ایک نسل کو پروان چڑھائے۔ اکثر عورتوں کی یہ سوچ بھی ہوتی ہے نا کہ ہمیں بچے نہیں چاہیے، ابھی ہم 4 5 سال بچے پیدا نہیں کریں گی، ہمارے لیے بہت زیادہ برڈن ہو جائے گا، اور اس طرح کی سوچ بھی پال لیتی ہیں۔ تو ایسی سوچ بھی عورتوں کو نہیں پالنی چاہیے کہ ہمیں ابھی سے برڈن نہ دیں اور ہم یہ سارے کام نہیں کر سکتی، ہم پڑھی لکھی ہیں تو ہم اپنی لائف کو انجوائے کرنا چاہتی ہیں۔ جو لائف بچوں کے ساتھ انجوائے ہوتی ہے نا، یقین جانے وہ لائف اکیلے میں انجوائے نہیں ہوتی۔ آپ اپنے ساس سسر کے ساتھ کمپٹیشن کرنا چھوڑ دیں، اس بات پہ کمپٹیشن، ہر چھوٹی چھوٹی بات پہ کمپٹیشن کرنا چھوڑ دیں۔ ہو سکتا ہے جو وقت آپ پہ آ رہا ہے، مشکل سب پہ آتی ہے، سٹارٹ میں سب مشکل سے ایڈجسٹ ہوتی ہیں، یہ نہیں کہ آتے ساتھ سب کو پکا پکایا مل جاتا ہے اور دھلا دھلایا مل جاتا ہے۔ سب نے خود کر کے کھانا ہوتا ہے، سب نے خود کر کے پہننا ہوتا ہے۔ تو آپ ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کیا کریں، اپنے سسرال میں اپنا مقام بنائیں۔ مقام بنانے میں، عزت کمانے میں بہت ٹائم لگتا ہے، بہت وقت لگتا ہے، عزت لینا بہت مشکل کام ہے۔ یہ ویڈیو، یہ باتیں ہر عورت کے لیے نہیں ہیں، یہ ان عورتوں کے لیے ہیں جو اپنے گھر اپنے ہاتھوں سے خراب کرتی ہیں، ان چھوٹی چھوٹی غلط فہمیوں کی وجہ سے، ان چھوٹی چھوٹی عادات کی وجہ سے، جو وہ غلط فہمی اپنے دل میں پال لیتی ہیں، ایک وہم اپنے دل میں پال لیتی ہیں۔ یہ ان کے لیے ہے کہ اپنے آپ کو تھوڑا سا چینج کریں، اپنے آپ کو تھوڑا سا ماحول کے مطابق ڈھالیں۔ یہ نہیں ہے کہ سب کچھ آتے ساتھ آپ کی مرضی کا ہوگا، ایک ٹائم لگے گا جب آپ کی مرضی کا سب کچھ ہونے لگ جائے گا، پر شروع میں ہمیشہ سب کو ٹائم لگتا ہے، کسی کو بھی پکا پکایا نہیں ملتا۔ تو یہ ویڈیو ان عورتوں کے لیے ہے جو اپنے گھر خراب کر لیتی ہیں چھوٹی چھوٹی باتوں کے لیے۔ یہ نہ کہیں کہ یہ آپ نے سب عورتوں کو ایک ہی جگہ رکھ لیا، سب کے لیے الگ الگ ہے، سب کی سوچ الگ الگ ہوتی ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، کوئی بھی بات بری لگی ہے تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اگر کوئی بات اچھی لگی ہے تو بھی ضرور بتائیے گا، اپنی لائف کا کوئی ایکسپیرینس ہے وہ شیئر ضرور کریے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔